पंजाब की महादत अदलिया के 19 जजेस के तकर्रुर और तबादले कर दिए गए। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट में साल नीलम की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। तब्दील होने वालों में 2 सेशन जजेस, 8 एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस और 1 सीनियर सिविल जज और 8 सिविल जजेस शामिल। पंजाब असम्बली के गुज़िश्ता रोज़ के इजलास का एजेंडा जारी कर दिया गया है। ऐवान से कमेटियों के तजवीज़ करदा 6 बिल मंजूर करवाए जाएंगे। इजलास में पंजाब लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2025 मंजूर करवाया जाएगा। दी पंजाब गदागरी तरमीमी बिल 2025 भी ऐवान से मंजूर करवाया जाएगा। मेयो हस्पताल में इंजेक्शन के मरीजों पर रिएक्शन का वाकया। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफी का कहना है कि तहकीकाती कमेटी ने वाकये की तमाम पहलुओं से मुकम्मल छानबीन की। तहकीकाती कमेटी की सिफारिशात की रोशनी में नर्सों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत की गई है। 2 मरीजों के जाँ बहक होने पर इंतहाई दुख और अफसोस है। मेयो हस्पताल में गलत इंजेक्शन से 2 मरीजों की मौत का मामला। गफलत बरतने पर तीनों नर्सेज के खिलाफ कार्रवाई। ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री ने इंजेक्शन और पानी को क्लियर करार दे दिया। इंजेक्शन में किसी किस्म का फॉल्ट नहीं पाया गया। हाफिजा साइमा सहर, सनीना खालिद और नाजिया हसन को मौत का जिम्मेदार करार दिया गया। तीनों नर्सेज को महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर रिपोर्ट करने की हिदायत। तीनों नर्सेज के खिलाफ पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई भी शुरू कर दी गई। कान्हा के इलाके रहमत पार्क में अताई डॉक्टर की मुबैना गफलत से खातून जाँ बहक। अताई डॉक्टर अफजल ने बुखार के दौरान खातून रबीना को विटामिन की ड्रिप लगा दी। शोहर सुहेब ने एसपी मॉडल टाउन को अताई के खिलाफ दरख्वास्त दे दी। खातून के क्लिनिक में दाखिल होने की सीसीटीवी फुटेज भी मंजर आम पर आ गई। पंजाब की आवाम के लिए खुशखबरी। वज़ीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर हस्पतालों में फ्री अद्वियात के लिए फंड्स जारी। महकमा खजाना पंजाब ने 3 अरब 50 करोड़ रुपए के फंड्स जारी कर दिए। लाहौर के सरकारी अस्पतालों को भी फ्री अद्वियात के लिए फंड्स जारी। जनरल अस्पताल को 12 करोड़ 50 लाख, जिना अस्पताल के लिए 27 करोड़ 10 लाख रुपए के फंड मिले। लेडी वेलिंगटन अस्पताल को 5 करोड़ रुपए के फंड्स जारी किए गए। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का THQ रायविंड का दौरा। मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना और मरीजों से खैरियत दरियाफ्त की। मरीज की शिकायत पर एडमिन ऑफिसर को OST बना दिया गया। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी रिपोर्ट करने की हिदायत। बोले मरीजों को बिला मुआवजा अद्वियात की फराहमी में ताअत्तुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सूबाई वजीर लेबर और अफरादी कुव्वत फैसल अयूब खोखर का सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मांगा मंडी का दौरा। इंतजामी अमूर और सर्विस डिलीवरी में कोताही पर सूबाई वजीर का इजहार नाराजी। MS डॉक्टर को मोहम्मद नईम को ओहदे से हटा दिया गया। फौरी तौर पर नए MS को तैनात करने की हिदायत कर दी। बोले मजदूरों को तिबी सहूलियात में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मरियम नवाज की बढ़ती मकबूलियत मुखालिफिन को हाज़म नहीं हो रही। डिलीवर करने की वजह से पंजाब में उनकी मकबूलियत तेजी से बढ़ रही है। किसी को जालसाजी और 2 नंबरी की इजाजत नहीं दी जाएगी। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना था, इल्जामात का खेल खेलने से गंदापुर की नाअहली नहीं छुप सकती। मॉडल रेडी मंसूबा का ठेका मेरिट पर पूरा उतरने वाली कंपनी को दिया गया। पंजाब में विफाक के तर्ज के पार्लिमानी निज़ाम मुतारिफ कराने की करारदाद पेश। पंजाब असम्बली में करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली गई। करारदाद में पंजाब में विफाक की तरह सेनेट भी कायम करने का मुतालबा। नून लीग के अमजद अली जावेद, पीपल्स पार्टी के अली हैदर और दीगर अरकान ने करारदाद तैयार की। मैं और मेवी सुल्ताना ये करारदाद पेश करते हैं। पंजाब असेंबली का ये ऐवान बन्नू में होने वाले बुज़दिलाना और संगदिलाना हमले की शदीद मजम्मत करता है, जिसमें मासूम शहरियों बशमूल बच्चों को मुकद्दस माह रमज़ान के तकद्दुस को पामाल करते हुए निशाना बनाया गया।
یہ شفاف عمل نہ صرف پاکستان کے امن، استحکام اور خود مختاری پر حملہ ہے، بلکہ تمام انسانی، اسلامی اور اخلاقی اقدار کے خلاف بھی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں بنوں میں دہشت گردوں کے بزدلانہ حملے کے خلاف مذمتی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ قرارداد میں پاک فوج کے جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ ایم پی اے سارہ احمد اور مہوی سلطانہ کی جانب سے ایوان میں قرارداد پیش کی گئی۔ پنجاب میں اسکول ایجوکیشن کے لیے سی ایم ایجوکیشن کارڈ متعارف کرانے کا فیصلہ۔ 80% سے زائد نمبر لینے والے طلباء کو سی ایم ایمیننس سٹار کارڈ ملے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اسٹیٹ آف دی آرٹ لیب بنانے کا اعلان۔ 5ویں جماعت سے ٹیکنیکل ایجوکیشن بطور مضمون شامل کرنے کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ پنجاب میں معیار تعلیم کی بہتری اولین ترجیح ہے۔ اسکول کونسل میں من پسند افراد کو نوازنے کا انکشاف۔ کونسل میں اساتذہ کے رشتہ داروں کو ہی شامل کیا جانے لگا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے مخیر حضرات کو شامل کرنے کی ہدایت کی تھی۔ سیکرٹری اسکول ایجوکیشن کا نوٹس، تمام ایجوکیشن اتھارٹیز کونسلز کی تصدیق کرنے کی ہدایت۔ پنجاب بھر کے تمام 42,000 اسکولوں میں اسکول کونسلز قائم کی جا رہی ہیں۔ شہر کے ٹری کور میں اضافے کے پلان عمل درآمد کے منتظر۔ درخت لگانے کے لیے رکھے گئے فنڈز دیگر مقاصد کے لیے خرچ ہو گئے۔ ایل ڈی اے کی 3 ہاؤسنگ اسکیموں میں شجرکاری کے لیے 23 مقامات کی نشاندہی کی گئی۔ پلان کے تحت اربن فارسٹری کے تحت 2,15,000 درختوں پر مشتمل جنگل بنائے جانے تھے۔ ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے ٹیپا کا نیا منصوبہ۔ شہر کے مختلف انٹرسیکشن اپ گریڈ کرنے کے لیے پنجاب حکومت کو سمری ارسال۔ ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانے کے لیے 1,37,80,00,000 روپے کے فنڈز مختص کرنے کی سفارش۔ ٹیپا کی جانب سے منصوبہ پنجاب حکومت کو منظوری کے لیے بھیج دیا گیا۔ قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن۔ ایل ڈی اے ٹیموں کا غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف آپریشن۔ وابٹا ٹاؤن، جوہر ٹاؤن، سبززار، شادمان اور شاہ جمال میں کارروائیاں کی گئیں۔ کارروائیوں کے دوران 118 سے زائد املاک سربمہر کر دی گئیں۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا کہنا ہے کہ غیر قانونی کمرشل عمارتوں اور نادہندگان املاک کے خلاف آپریشن جاری رہے گا۔ شاہدرہ سے گجمتا تک چلنے والی میٹرو بس کے اسٹیشنز حکومت کی توجہ کے منتظر ہر گزرتے دن کے ساتھ میٹرو بس اسٹیشنز زب و حالی کا شکار ہونے لگے۔ میٹرو بس کے ٹریک پر 88 اسٹیشن لائٹس اور 44 کوریڈور پول جنکشن خراب۔ مرمت اور بحالی کا کام ہونے کے باوجود بیشتر مشینری تاحال غیر فعال۔ میٹرو اسٹیشن کی 67 جنکشن لائٹس اور اسٹیشنز پر لگے 31 پنکھے بھی بند ہیں۔ شوگر مافیا بے لگام، عوام پریشان۔ افطار دسترخوان کی مٹھاس پھیکی پڑنے لگی۔ رمضان المبارک میں شوگر مافیا مسلسل متحرک۔ ہول سیل مارکیٹ میں چینی 167 روپے فی کلو کی سطح پر پہنچ گئی۔ پرچون مارکیٹ میں فی کلو چینی 180 روپے بکنے لگی۔ 50 کلو چینی کا تھیلا 8,350 کا بکنے لگا۔ رمضان المبارک میں منافع خور آزاد۔ سبزیاں سرکاری نرخ ناموں کے برعکس مہنگی فروخت۔ پیاز 80، ٹماٹر 70، لہسن 700، ادرک 450 اور لیمو 300 روپے کلو تک فروخت۔ پھل بھی عوام کی قوت خرید سے باہر۔ کھجور 550، سیب 380 روپے کلو اور کیلا 300 روپے درجن تک بکنے لگا۔ ماہ سیام میں گوشت کی خریداری غریب کی جیب پر بھاری۔ مٹن اور بیف عوام کی پہنچ سے کوسوں دور۔ مارکیٹ میں مٹن 2,500 روپے اور بیف 1,500 روپے فی کلو مل رہا۔ عوام کہتے ہیں گوشت کھانا غریب کے بس کی بات نہیں رہی۔ انتظامیہ قیمتیں کنٹرول کرنے میں ناکام ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز ویران، غریب عوام ریلیف کو ترس گئے۔ رمضان مبارک میں یوٹیلیٹی سٹورز پر عوام کو رمضان پیکج نہ مل سکا۔ بنیادی اشیاء خورنوش کی بھی قلت، آٹا، چینی اور گھی دستیاب ہی نہیں۔ کم آمدنی والے افراد کی مشکلات بڑھ گئیں۔ شہریوں نے گلہ کیا کہ اب ریلیف تو دور کی بات، یوٹیلیٹی سٹورز پر بنیادی اشیاء ضروریہ ہی میسر نہیں۔
प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ग्राम फरोशों की सरकोबी के लिए फील्ड में मुतहरिक अशिया ज़रूरिया की कीमतों की सख्त निगरानी, 70 खिलाफ वर्जियों पर 78,000 रुपये के जुर्माने आयद। डेप्यूटी कमिश्नर सैयद मूसा रजा का कहना है कि अवाम को मुनाफाखोरों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जाएगा। सर यहाँ पर हमारा आना जाना लगा रहता है, यहाँ पर बाहर की निस्बत काफ़ी कम रेट पर हमें चीज़ें जो हैं वो मिल रही हैं। जी मैंने लहसुन वगैरह लिया है, बाहर से बहुत कम रेट पे मिल रहा है। मैं बाहर भी लेता रहता हूँ, 650-700 रुपये मिल रहा है। यहाँ हर कीमत में ही, जैसा कि प्याज है, आलू बाहर 80 रुपये मिल रहा है, यहाँ 50 रुपये। वज़ीर आला मरियम नवाज के बड़े फलाही इक़दाम के समरा, सहूलत बाज़ार शदीद महंगाई के दौर में ठंडी हवा का झोंका। सहूलत बाज़ारों में 16 बुनियादी अशिया होल सेल नरखों पर दस्तयाब। चीनी 130 रुपये फ़ी किलो, 10 किलो आटे का थैला 800 में मिल रहा है। चिकन 100 रुपये सस्ता, अंडे 286 रुपये दर्जन से कम पर फ़रोख्त।